अस्सलाम वालेकुम। जहांज़ेब अब्बासी एक नए यूट्यूब प्रोग्राम के साथ हाजिर है। खतीजा शाह जो कि साबिक आर्मी चीफ आसिम नवाज़ जंजुआ की ग्रैंड डॉटर हैं और इसके अलावा फैशन डिज़ाइनर भी हैं और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के साथ उनकी सियासी वाबस्तगी भी है। उन्होंने आज अडियाला जेल में कैद इमरान खान से मुलाकात करने की कोशिश की, लेकिन उनसे ये मुलाकात नहीं करवाई गई। किस कैपेसिटी में खतीजा शाह इमरान खान से मिलना चाहती थी, ये मामला क्या है और दर हकीकत जो जेल रिफॉर्म्स कमेटी बनी है इसके ऊपर ऑलरेडी हम ये ओपिनियन दे चुके हैं कि ये इख्तियार असल में मुतलका हाई कोर्ट्स या होम सेक्रेटरीज़ या मुतलका सूबों का है, मुतलका सूबाई हुकूमतों का है। तो चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान इस मामले को कैसे देख सकते हैं, इसके ऊपर भी खासी तनकीद पहले होती रही है। तो ये पूरा वाक़या आपसे बयान करते हैं और फिर ये भी आपको बताते हैं कि जब ये कमेटी पहुंची और जब ये कोशिश की जा रही थी कि इमरान खान से उनकी मुलाकात करवाई जाए तो उस वक्त एग्जैक्टली इमरान खान थे कहाँ पे। तो ये खासा इंटरेस्टिंग एक मामला है, इसके ऊपर बात करेंगे। चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान याहिया अफरीदी को जेल इस्लाहाती कमेटी की एक रुकन है खतीजा शाह, उनकी जानिब से ख़त लिखा गया है और इस ख़त में खतीजा शाह ने यह कहा जी कि जेल इस्लाहात की ज़ेली कमेटी ने गुज़िश्ता रोज़ अडियाला जेल रावलपिंडी का दौरा किया। सुपरिटेंडेंट अडियाला जेल और अमला दौरे के दौरान हमारे साथ मौजूद रहे। दौरे के दौरान हमारे मुशाहिदे में आया कि हमारी आमद के पेश नज़र जेल में सफाई का ख़ास ख्याल रखा गया। हमने जेल के हस्पताल, ख़वातीन की बैरक और दिमागी सेहत के मसाइल और मनशियात के इस्तेमाल के कैदियों की बैरक्स का भी जायज़ा लिया। इसके अलावा हमने सज़ाए मौत की कैदियों से भी मुलाकात की। जेल इस्लाहात की ज़ेली कमेटी का मकसद कैदियों के साथ रवा रखे जाने वाले सलूक और कैदियों के हकूक़ के लिए आलमी सतह पर तस्लीम शुदा मयार की जाँच पड़ताल करना है, जो कि कैदियों के लिए बैनुल अक़वामी मयार मंडेला रूल्स और बैंकॉक रिपोर्ट में तय किए गए हैं। अडियाला इन जेलों में से एक है जिसमें गुज़िश्ता 2 सालों में बहुत सारे सियासी कैदी रखे गए हैं। उनमें पाकिस्तान के साबिक वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान भी शामिल हैं। साबिक वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान सियासी कैदी हैं, उनकी राय हासिल करना ज़रूरी था। जेल इस्लाहाती मीटिंग्स में जेल इंतज़ामिया और सरकारी अफसरान को वाज़े तौर पर हिदायत की गई थी कि ज़ेली कमेटी को जेल के तमाम हिस्सों और कैदियों तक मुकम्मल रसाई दी जाएगी। सुप्रीम कोर्ट की ये भी हिदायत थी कि हमें जेल के अमले की निगरानी और निगरानी के बग़ैर आज़ादाना घूमने की इजाज़त दी जाएगी। जेल इंतज़ामिया से हमने साबिक वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान की बैरक्स में जाने की दरख्वास्त की तो हमें रसाई देने से इनकार कर दिया गया। डीजी जेल खाना जात से दरख्वास्त के बावजूद हमें इमरान खान से मुलाकात की रसाई नहीं दी गई। दरख्वास्त है कि कैदियों के इस्लाही ज़ेली कमेटी के लिए एक बार फिर अडियाला जेल के जो दौरे के अहकाम दिए जाएँ। जेल इस्लाहाती कमेटी को साबिक वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान तक रसाई दी जाने के अहकाम जारी किए जाएँ। साबिक वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान की राय जाने बगैर जेल इस्लाहाती कमेटी सुप्रीम कोर्ट को अपनी राय नहीं दे सकती। ये वो ख़त है जनाब जो खतीजा शाह साहिबा, जो कि जैसा मैंने आगाज़ में बताया साबिक आर्मी चीफ आसिम नवाज़ जंजुआ की ग्रैंड डॉटर हैं, फैशन डिज़ाइनर हैं। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के साथ इनकी सियासी वाबस्तगी भी है। एक और मेंबर भी हैं जिनकी सियासी वाबस्तगी है मुस्लिम लीग नून से, आहद चीमा। नैब का केस उन्होंने भुगता। खतीजा शाह 9 मई के मामलात में जो है वो जेल काट चुकी हैं और एक पॉलिसी थी फेडरल गवर्नमेंट की जिसमें ये असूल ये तय किया गया था कि अगर कोई खातून 9 मई के वाक़यात में मुलव्वस होगी तो उनको ना फ़ौज की तहवील में दिया जाएगा, ना उनके ख़िलाफ़ फ़ौजी अदालतों में ट्रायल चलेगा। लेकिन एक बात तो तय है कि जब आप पहली बात तो इसमें बिल्कुल वाज़े तौर के ऊपर ये कही जा सकती है कि ये डोमेन जो है ये चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान का नहीं है कि वो जेल इस्लाहात के मामले के जायज़ा लें। ये मामला जैसा मैं आगाज़ में आपको बताया कि ये जो मुतलका हाई कोर्ट्स हैं ये उनकी ज़िम्मेदारी हैं। आम तौर के ऊपर हमने देखा है कि जब भी जेलों में दौरे किए जाते हैं तो वो दौरे या तो जो मुतलका हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस साहिबान हैं या वो दौरे करते रहे हैं, या उसके अलावा ये डिस्ट्रिक्ट एंड सेशन जजेस या मातहत अदलिया के जो जजेस हैं वो दौरे करते रहे हैं।
اسلام آباد ہائی کورٹ کی مثال ہے، لاہور ہائی کورٹ کی، دیگر کورٹس کی مثالیں موجود ہیں جہاں پہ وہ ججز جو ہیں وہ ہائی کورٹس کے ججز جو ہیں وہ دورے کرتے رہے ہیں۔ یہاں پہ جیل اصلاحات کمیٹی کے معاملے کے اوپر کیا چیف جسٹس آف پاکستان یحییٰ آفریدی صاحب جو جیل ریفارمز کے لیے جو اقدامات کر رہے ہیں، گو کہ اس میں جو متعلقہ ہائی کورٹ کے چیف جسٹس صاحبان ہوتے ہیں وہ شریک ہوتے ہیں، لیکن اس کے باوجود قانونی رائے رکھنے والے یا وکلاء کی جانب سے یہ بہرحال یہ بات کی جاتی رہی ہے کہ یہ اصل جو ڈومین ہے یہ در حقیقت جو ہے وہ ہائی کورٹس کے ذمہ ہے۔ دوسری اہم بات، جب آپ سیاسی وابستگی رکھنے والے لوگوں کو جب آپ اس طرح کی کمیٹیوں میں شامل کریں گے تو پھر وہ سیاسی کوششیں ہی کریں گے، اور پھر وہ اس پہ سیاسی رنگ بھی آئے گا، اور پھر اس کے بعد اس پہ سیاسی بیانیے بھی بنیں گے، اور پھر سیاسی تبصرے بھی ہوں گے، ٹی وی ٹاک شوز میں اس کے اوپر باتیں بھی ہوں گی، بہت کچھ ہوگا۔ تو دوسری اہم بات یہ ضرور ہے کہ اس پورے معاملے کے اوپر جہاں پہ یہ رائے کہ کیا اس کمیٹی کو یہ اختیار تھا کہ وہ سیاسی قیدیوں سے جا کے ملاقات کرے، کیونکہ جو ہم پہلی پریس ریلیز جاری ہوئی تھی اس میں تو یہ کہا گیا تھا کہ ان سیاسی بیک گراؤنڈ رکھنے والے لوگوں، ایک ممبر اپوزیشن سے اور ایک ممبر حکومت سے لیا گیا، اس کی وجہ یہ بتائی گئی کہ یہ جیلیں کاٹ چکے ہیں۔ تو کیا ان کو یہ ڈومین بھی حاصل تھا کہ یہ سیاسی قیدیوں سے جا کے ملاقات کر سکیں؟ یہ ایک اہم سوال جو ہے وہ اپنی جگہ کے اوپر موجود ہے۔ اور پھر دوسری اور سب سے اہم بات یہ ضرور اس معاملے میں کہی جا سکتی ہے کہ کہیں ایسا تو نہیں ہے کہ جب یہ کمیٹی جب یہ اصرار کر رہی تھی کہ ہم نے عمران خان سے ملاقات کرنی ہے تو ایسے وقت میں عمران خان اس وقت اپنی بیرک میں موجود ہی نہ ہوں، اور وہ 190 ملین پاؤنڈ کا جو ان کے خلاف کیس چل رہا ہے کیا وہ کورٹ میں موجود ہوں اس وقت، پیشی میں جو ہیرنگ ہو رہی ہیں، کیونکہ ہم دیکھ رہے ہیں ریگولر بنیادوں کے اوپر 190 ملین پاؤنڈز کا جو کیس ہے اس میں پروسیڈنگ چل رہی ہے۔ آج جیسے کہا جا رہا ہے کہ آج بھی 190 ملین پاؤنڈز کیس کی جو ہے وہ سماعت ہوئی ہے۔ تو اس پوری صورتحال میں اس ایشو کو سیاسی رنگ تو بہرحال دے دیا گیا۔ اگر یہ گڈ فیتھ میں چیف جسٹس یحییٰ آفریدی صاحب کا ایک اقدام تھا، گو کہ جیسا میں نے آپ کو بتایا کہ قانونی ماہرین کی یہ رائے ہے کہ یہ معاملہ جو ہے وہ متعلقہ ہائی کورٹس یا متعلقہ جو صوبے ہیں یہ ان کے دیکھنے کا کام ہے، چیف جسٹس آف پاکستان کو یا سپریم کورٹ کو اس معاملے کو جو ہے وہ نہیں دیکھنا چاہیے، یہ مناسب نہیں ہے۔ لیکن اس کے باوجود اگر ہم کچھ دیر کے لیے یہ بھی سوچ لیں کہ یہ گڈ فیتھ میں اٹھایا گیا یہ اقدام ہے، تو یہ نہ چاہتے ہوئے بھی یہ پوری جو ایفرٹ ہے، یہ جو پورا منصوبہ ہے وہ ایک طرح سے سیاست کی نظر ہو گیا، اور وہ سیاسی بیانیوں کی نظر ہو گیا۔ اب اس کے اوپر تبصرے جو بھی آپ کہیں وہ چلتے رہیں گے، چیزیں جو ہے وہ اب آگے بڑھیں گی۔ اب خط لکھ دیا گیا، اب کہا جائے گا ہمیں جواب نہیں مل رہا، اس کے اوپر پاکستان تحریک انصاف جو ہے وہ ٹی وی ٹاک شوز میں بیٹھ کے پریس کانفرنسوں میں جا کے اس کے اوپر تبصرے کرے گی، ڈیبیٹ کرے گی۔ تو یہ ایک ایشو جو ہے وہ کنٹروورشل تو کر دیا گیا ہے۔ تو اسی لیے یہ ضروری تھا کہ سیاسی بیک گراؤنڈ رکھنے والے لوگوں کو اس میں شامل نہیں کیا جانا چاہیے تھا۔ اور دوسری اہم بات یہ ہے کہ یہ اپوزیشن بینچوں سے ختیجہ شاہ کا جو ہے وہ کہا گیا جی کہ یہ ختیجہ شاہ جو ہے وہ کیونکہ اپوزیشن سے ہیں، لیکن انہوں نے کسی الیکشن میں تو بہرحال حصہ نہیں لیا، لیکن پاکستان تحریک انصاف کے ساتھ ان کی وابستگی جو ہے وہ رہی ہے۔ تو لیٹس سی دیکھیں اس پہ اب چیف جسٹس یحییٰ آفریدی صاحب کو بالکل کلیئرلی یہ بات کلیئر کرنی چاہیے کہ بھائی جو اس معاملے کو سیاسی طور کے اوپر اس کا رنگ نہ دیں، اور اس کو دینا بھی نہیں چاہیے سیاسی رنگ، اور اس معاملے کو جو ہے وہ ہیومینٹیرین گراؤنڈز کے اوپر جو عام قیدی ہیں، اور بھی عمران خان کے علاوہ اور بھی بڑے قیدی ہیں جی جو بیچارے جیلوں میں پڑے ہوئے ہیں، جن کے کچھ ایشوز ہو سکتے ہیں، بہت ساری ایسی چیزیں ہیں جس کے اوپر بات کی جا سکتی ہے۔ بہت سے ایسے قیدی بیچارے جیلوں میں قید ہیں جو ضمانتی مچلقے جمع نہ کروانے کے سبب جو ہے وہ بیچارے جیلیں کاٹنے پہ مجبور ہیں۔ کوئی اور دیگر سہولیات بھی دیکھی جا سکتی ہیں۔ تو دیکھیں اس معاملے پہ چیف جسٹس یحییٰ آفریدی صاحب جو ہے وہ کیا سٹیپ لیتے ہیں۔ تو یہ اب تک کی اپڈیٹ تھی جس سے ہم نے آپ کو آگاہ کیا۔ بہت شکریہ۔